बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नुमान खान। क्या पाकिस्तान में सबसे बड़ा खूनी इनकलाब आने वाला है? इमरान खान ने आज अपनी तकरीर में ताकतवर तरीन शख्सियात को अपना पैगाम पहुंचा दिया है और उस पैगाम में वाज़े तौर पर उनका ये कहना है कि दो इनकलाब आते हैं। या तो सॉफ्ट रेवोल्यूशन आता है जिसके ज़रिए से अपने मुतालबात सामने रखे जाते हैं और आगे सर तस्लीम ख़म किया जाता है, यानी अवाम के आगे अपना जो फैसला है या अपने जो ताकत का मुजाहरा नहीं करते बल्कि उनके सामने सरेंडर किया जाता है। जब आप अवाम के सामने सरेंडर नहीं करते और आप ताकत के ज़ोर पर अपने फैसले सादिर करना चाहते हैं तो फिर ब्लड शेडेड रेवोल्यूशन आता है। और ये अल्फाज इमरान खान के अपने हैं। इस लॉन्ग मार्च से कबल लोग कुछ बताते रहे हैं कि ये पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा लॉन्ग मार्च होगा। इस वक्त के मौजूदा हुकूमत तो ये समझ रही है कि शायद लोग तादाद अवाम इसमें अदम दिलचस्पी ले रहे हैं या अवाम की इतनी बड़ी तादाद नहीं है। मगर दूसरी तरफ अगर एक मुहतात अंदाजे के ज़रिए से हम ये भी अगर फ़र्ज़ करें कि इमरान खान अगर 50,000 लोगों को भी निकालने में कामयाब हो जाएंगे, मैं बड़ा मुख्तसर फिगर आपको बता रहा हूँ, 50,000 अगर लोग इस मार्च में शिरकत करें और वो इस्लामाबाद तक आ जाए और इस्लामाबाद में वो फिर पिंडी तक आ जाए और फिर पिंडी से इस्लामाबाद में दाखिल हो जाए, तो ये भी बहुत बड़ी तादाद होगी। इनसे ही कंट्रोल नहीं हो पाएगा। अच्छा, अब वो कैसे होगा? मैं आपको, चूंकि अब इस लॉन्ग मार्च में वो अपने जरिए से तब्दीली लेकर आ रहे हैं, वो तब्दीली किस नोयत की है वो मैं आपके सामने पहले रख दूं। फिर जो इमरान खान ने एक पैगाम पहुंचा दिया है कि ये ब्लड शेडेड होगा, ये खूनी इनकलाब होगा या फिर पुरअमन इनकलाब होगा, इस हवाले से किसको पैगाम पहुंचाए वो भी मैं आपके सामने रखूंगा। लेकिन इससे कबल जो इमरान खान अपनी इस लॉन्ग मार्च में हिकमत अमली बदलने जा रहे हैं वो किस तरीके की अब होगी। अब चूंकि इनका ये प्लान था कि 4 नवंबर तक रावलपिंडी पहुंच जाएंगे, अब मुझे ऐसा नहीं लग रहा है। ये पहुंचेगा कुछ 6 नवंबर तक जब पहुंचेंगे तो पूरे मुल्क से जितने भी काफिले होंगे वो खैबर पुख्तनख्वा से होंगे, वो इंटीरियर से सिंध से होंगे, वो सिंध से होंगे, वो कराची से होंगे। कराची वाले तो निकल आए, अली जैदी की क़यादत वो कर रहे हैं। फिर पंजाब के जो साउथ पंजाब है वहाँ से काफिले निकलना शुरू हो गए और ये तमाम लोग जो हैं फिर खैबर पुख्तनख्वा में आज असद उमर को ख़ास तौर पर भेजा गया था और वहाँ से लोग आना शुरू हो जाएंगे जुम्मे वाले दिन। अच्छा, जब ये सारे काफिले एक जगह पर इकट्ठे होंगे तो मैं आपको लिटरली बता रहा हूं कि इतनी बड़ी तादाद ये होगी कि इनसे कंट्रोल नहीं हो पाएगी। आप यहां इस्लामाबाद में मौजूद है, इस्लामाबाद में मुझे तो हर शाहराह पे पुलिस नजर आ रहे हैं। रेड जोन की जो उसके दायरे में तोसी कर दी गई है। मगर सवाल बुनियादी तौर पर यह है कि क्या अवाम की इतनी बड़ी तादाद के मुकाबले में आप क्या करेंगे? ज्यादा से ज्यादा क्या आप गोलियां बरसाएंगे? क्या आप इसी तरीके से शेल बरसाएंगे उन पे? क्या उनसे वो कंट्रोल होगा? पिछले मर्तबा तो नहीं हुआ था, लेकिन इस मर्तबा पिछले मर्तबा तो आपने उस तरीके से जो शेल बरसाए गए थे और जो आपके पास पंजाब की पुलिस थी बहुत बड़ी तादाद में थी। इस मर्तबा भी सिंध की पुलिस आपने मंगवा ली, जो आपने कर लिया, कंटेनर्स आपने लगा लिए, पक्के आपने दीवारें खड़ी कर दी। लेकिन इसके बावजूद भी मैं आपको बता रहा हूं कि कंट्रोलेबल नहीं होगा। ये बार बार मैं लफ्ज पर जोर दे रहा हूं कि कंट्रोलेबल नहीं होगा और उसकी बुनियादी तौर पर वजह यह है कि साफ तौर पर नजर आ रहा है अवाम की बड़ी तादाद है। अवाम के फैसलों के सामने आपको सर झुकाना पड़ेगा। अगर आप यूं समझते हैं कि ताकत के जरिए से आप पुलिस का इस्तेमाल करके, शेल का इस्तेमाल करके, आप उन पर डंडे बरसाकर अगर आप उनको रोक पाएंगे तो यहां पर मैं भी हूं, आप भी हैं, चले देख लेंगे। लेकिन इस मर्तबा ये मामलात बड़े हद तक खतरनाक जा सकते हैं और इसका बार बार अंदेशा इमरान खान ने भी आज जाहिर कर दिया। इमरान खान ने दो चीजें बड़े वाज़े तौर पर कही अपनी तकरीर में। इस तकरीर में उनका कहना था कि एक इनकलाब ईरान में आया था जो कि एक खूनी इनकलाब था और उस इनकलाब से उन्होंने काफ़ी बड़ी तब्दीली भी लेकर आए थे। दूसरा इनकलाब होता है वो सॉफ्ट रेवोल्यूशन होता है जिसके ज़रिए से पुरअमन तरीके से एक इनकलाब आता है। उनका ये कहना था कि मेरा मार्च पुरअमन होगा, लेकिन अगर वहाँ से रिएक्शन बड़ा सख्त आता है दूसरी जानिब से तो फिर ये बात उन्होंने बड़े वाज़े अंदाज में बताई है कि फिर आपको जो है ये कंट्रोल आपसे भी नहीं होगा, मुझसे भी नहीं होगा। फिर उसके नतीजे में क्या होगा सबको मालूम है, एक ब्लड शेड होगा। अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, मेरे मुंह में खाक, अगर ऐसा कुछ होता है तो
تو پاکستان کی تاریخ میں یہ سب سے بڑی ٹریجڈی بھی ہو سکتی ہے، اور اس کی وجہ میں آپ کو بتاتا ہوں، کیونکہ عوام تنگ ہے، لوگ تنگ ہے، لوگ ان سے چھٹکارا چاہتے ہیں۔ عوام کے فیصلے کے سامنے اگر آپ سرنڈر نہیں کرتے تو پھر اسی طریقے سے معاملات بگاڑ کی طرف جائیں گے۔ آپ اگر طاقت کے نشے میں اس وقت ہیں، آپ اگر چاہتے ہیں کہ آپ کے پاس طاقت ہے اور آپ تمام چیزیں کر سکتے ہیں، آپ اگر یہ خواہش رکھتے ہیں کہ اس طاقت کے ذریعے سے آپ عوام کی اس سینٹیمنٹ کو روک پائیں گے، ایسا ہوگا نہیں میرے بھائی۔ آپ چاہے جو مرضی آپ کرتے رہے، اس طرح اب چلے گا نہیں۔ اب جو لوگ نکل رہے ہیں پورے پاکستان سے، اور یہ میں آپ کو گارنٹی سے بتا رہا ہوں کہ جب جمعے کو یہ راولپنڈی پہنچیں گے تب آپ عوام کے سمندر اور عوام کے جو ٹھاٹے مارتا ہوا ایک سمندر آپ دیکھیں گے۔ آپ تاریخ میں ایسے مناظر آپ نے نہیں دیکھے ہوں گے جو یہاں پر پہنچ کر آپ کو اندازہ ہوگا۔ ایک لفظ میں بار بار اس کا ذکر کر رہا ہوں کہ یا تو وہ لوگ اندھے ہو سکتے ہیں جن کو لوگ نظر نہیں آ رہے، دوسری بات یہ اگر اندھے نہیں ہیں تو اسلام آباد یا راولپنڈی پہنچنے سے قبل ہی ان کے ساتھ بات چیت کرنی چاہیے، اور اگر بات چیت نہ کی اور یہاں پر بھی ضد رہا وہاں پر بھی ضد رہا تو پھر صرف اور صرف پاکستان کی عوام کو بھگتنا پڑے گا، یا پاکستان کے عوام میں سے بڑا نقصان ان کو اٹھانا پڑے گا۔ یہ بار بار میں متنبع کر رہا ہوں اور سوچنا چاہیے اس حوالے سے۔ اب آتے ہیں جناب کہ ایک اور شخصیت جو ہے وہ پریس کانفرنس کرنے جا رہی ہے۔ اچھا، ایک طرف جہاں عمران خان کی اتنی بڑی پاپولرٹی ہے اور لوگ کہتے ہیں خاص کر ان کی جو مخالفین ہیں کہ لوگ نہیں ہے، عدم دلچسپی ہے، لیکن دوسری طرف اسی مارچ کو لے کر وہ یہ بتا رہے ہیں کہ کسی طور پر گھبرانے کی پھر ضرورت نہیں، پھر اتنی بڑی تیاریاں کیوں کی جا رہی ہے؟ اگر 2000 لوگ یا 1500 لوگ ہیں تو پھر اس طرح کی تیاریاں سے کیا مراد ہے آپ کی نظر میں؟ تو پھر کوئی میری نظر میں آپ کو پھر یہ تیاریاں کرنے کی ضرورت نہیں تھی، سندھ پولیس بلانے کی ضرورت نہیں تھی، رینجرز یہاں پر کھڑے کرنے کی ضرورت نہیں تھی، افواج پاکستان یہاں پر لانے کی ضرورت نہیں تھی، پھر کیا ضرورت تھی ان تمام چیزیں لانے کا؟ لیکن چونکہ بنیادی طور پر ایک سوال ہے، اور وہ سوال صرف اور صرف یہی ہے کہ آپ چاہے جو مرضی کر لے، عوام کا فیصلہ عوام آپ سے منوائے گی۔ یہ عمران خان کا نہیں ہے، یہ عمران خان کو نہیں چاہتے، وہ اس وقت کے موجودہ حکومت کو تسلیم نہیں کرتے، اور جب عوام ایک فیصلہ کرتے ہیں اور آپ ریاست کو اسلامی جمہوریہ پاکستان تصور کرتے ہیں تو پھر آپ کو عوام کے فیصلے کو ماننا پڑے گا، اور جب آپ پھر عوام کے فیصلے کے سامنے سرنڈر نہیں کریں گے تو پھر معاملات بگاڑ کی طرف جائیں گے۔ اس ولاگ میں 3 مرتبہ میں نے بتایا، اور اللہ نہ کرے اگر ایسی سچویشن کریٹ ہوئی تو میں آپ کو یاد دلاؤں گا کہ یہ چیزیں میں نے کہی تھی۔ آج آپ عہدوں کی لالچ میں آ کر یا ضد میں آ کر جو بھی آپ کر رہے ہیں وٹ ایور، لیکن مفاد پاکستان کا صرف اسی میں ہے کہ آپ الیکشن کی طرف جائے۔ آپ چاہے پریس کانفرنسز کسی سے کروا لے، ثاقب نثار کو سامنے لائے، فیصل واوڈا کو سامنے لائے، ایون کہ جتنے بڑی شخصیات کو سامنے لے کے لوگ عمران خان کی جان کو نہیں چھوڑ رہے، وہ اس پر اندھا دھند یقین کر رہے ہیں۔ اس چیز کو آپ کو تسلیم کرنا پڑے گا، چاہے آپ لاکھ مرتبہ کہیں وہ جھوٹ ہے، وہ فتنہ ہے، وہ فساد ہے، وٹ ایور جو بھی ہے۔ پیپل ڈونٹ کیئر، وہ کیئر نہیں کر رہے کہ آپ کیا بولنا چاہ رہے ہیں۔ اگر آپ وہ کیئر نہیں کر رہے تو پھر آپ جو مرضی آپ کرتے رہے، آپ پریس کانفرنسز کروائے، آپ فتنہ کہے، آپ اسٹیبلشمنٹ کو سامنے پریس کانفرنس میں بٹھائے، جو بھی آپ نے کرنا ہے۔ بٹ یہی ایک سوال ہے کہ پاکستان کے عوام کے سامنے آپ نے اپنا فیصلہ سرنڈر کرنا ہوگا۔ اگر نہیں کریں گے تو پھر پاکستان کے عوام کا انتظار کیجیے۔ دیجیے نعمان خان کو آج کے اس ولاگ سے اجازت۔ اللہ نگہبان۔